अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे बच्चों और जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप पर अपनी रहमत की बरसात रखे। अच्छा मेरे दोस्तों, नौकरी छूट गई, हम बेरोजगार हो गए। बहरहाल नई जॉब की तलाश शुरू कर दी। एक जगह इंटरव्यू दे, दूसरी जगह इंटरव्यू दे, तीसरी जगह इंटरव्यू दे। वो जब उससे हमारी तनख्वाह पिछली देखें या सुने तो आगे से हंस के हमें कहें ठीक है हम आपको बुला लेंगे, मगर उन्होंने बुलाया नहीं। फिर ट्रांसपोर्ट ऑटोमोबाइल में मैंने डिप्लोमा किया हुआ था, तो मैं एक बड़ी मशहूर कंपनी है, आजकल भी उसका नाम है, अब तो खैर बड़े इज्जतो एहतराम से बुलाते हैं, तो बहरहाल मैं नाम नहीं लेना चाहता। उसके पास गया, उसका शोरूम था बहुत बड़ा और अब भी है। तो इतना मैं बता सकता हूँ कि टोयोटा से उसका ताल्लुक था। तो बहरहाल मैं गया, तो मैं इंटरव्यू देने लगा, तो मुझे कहते हैं क्या तनख्वाह लेंगे आप? बाकी तो फिट है, हर चीज आपको पता है, टेक्निकली नॉलेज आपका ठीक है। मैंने कहा सर आप देंगे क्या? नहीं आप कुछ बताएं। मैंने कहा 12,000, यानी वो 28,000, यहाँ 12,000। तो मुझे आगे से कहते हैं कि तनख्वाह आपने कुछ कम नहीं मांगी। मैंने उनके लहजे का तंज देखा, तो थोड़ी सी बात मैं कर लेता हूं। तो मैंने आगे से कहा इससे ज्यादा आप दे नहीं सकते, क्योंकि मैं इतनी तनख्वाह से फारग हुआ हूं। तो मुझे पता था अब जॉब तो वहां मिलनी नहीं, चले हम जाएगी कर लें। तो उनका जो ओनर है, जो ओन लिए, जो गड्डियों से कमाए, वो आप लोग जानते हैं, वो मुझे कहता है अच्छा फिर अमेरिका पे इंग्लिश में मजमून लिखें। मैंने कहा ना तो अमेरिका में गया हूं, ना ही मुझे अमेरिका जाने का शौक है। मैं तो यहीं पर मेहनत कर रहा हूं और यहीं रोजी रोटी कमा रहा हूं। अगर पाकिस्तान पे कहते हैं तो मजमून लिख देता हूं और इंग्लिश में लिख देता हूं। तो चले पाकिस्तान पे लिख दें। फिर मैंने मजमून लिख दिया, तो उन्हें मैंने कहा ओके गुड बाय। आ गया। मुझे पता था कि उन्होंने नहीं बुलाना, क्योंकि ये मुझे बाद में पता चला कि वो मैनेजर को रखना, उन्होंने मुझे सर्विस मैनेजर था और उसको रखते थे उस वक्त 7-8 हजार पे। तो बाकी वो दूसरी दिहाड़ी फट्टी वाली, आप समझ गए होंगे, कस्टमरों से जितनी जी चाहे लगा ले। ये बहुत बाद में मुझे पता चला। बहरहाल
ہم چل پڑے کہ یہاں تو نہیں ہے. غرض یہ کہ اس کے بعد میں نے ایک جگہ جاب کی جو لاہور کے جنرل ہاسپٹل کے سامنے غازی روڈ پہ ایک ورکشاپ تھی. اس نے مجھے 4,500 دیے سیلری کے. میں نے وہ جاب کر لی. میں نے کہا کروں گا، دیکھوں گا سول میں ہوتا کیا ہے. اس عرصے میں میرا تقریباً 1 سال کا عرصہ جاب کی تلاش میں گزر چکا تھا. تو اب مجھے جاب کی ضرورت بڑھتی جا رہی تھی، کیونکہ کچھ جمع پونجی بھی ساتھ ساتھ کھاتے جا رہے تھے. ہم بچے پڑھتے تھے، اسپیشلی بیٹی بڑی کوئین میری کالج میں پڑھتی تھی. بیٹا جو ہے وہ 7ویں 8ویں 6ٹھی 7ویں میں پہنچ گیا تھا. باقی چھوٹی کلاسوں میں تھے. تو بہرحال تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. کئی اپنے دوست وہاں سے چھوڑ کے اپنے گاؤں کو واپس آ گئے. کئیوں نے کاروبار کیے، ویگنیں لی، نقصان اٹھایا، واپس آ گئے، چھوٹی موٹی جاب کر لی. میں نے بھی 4,500 کی جاب کر لی. مگر لاہور کو میں نے کہا کہ لاہور کے بارے میں مشہور ہے، والد صاحب کہتے تھے کہ لاہور لے آؤ اور، یعنی اور لے کے آؤ تو پھر لاہور رہو. تو بہرحال میں جاب کی تلاش میں تھا. تو 4,500 میں نے جاب شروع کر دی. ایک مکینک تھا، ایک میں ہوتا تھا، ایک ہیلپر ہوتا تھا. ایک شیڈ سا بنا ہوا تھا، چھوٹا سا دفتر تھا. ایک مہربان تھا، اس نے ہمیں وہ جاب دے دی. ہم نے کرنی شروع کر دی. تو یہ 28,000 کی جاب چھوٹنے کے بعد پہلی جاب تھی جو سول میں. اور وہ جاب ہم کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ نئی جاب کی تلاش میں بھی تھے. تو یہ کہانی میں قسط اپنی یہی ختم کرتا ہوں. نیکسٹ قسط میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ اس جاب کے بعد کیا ہوا اور ہم کدھر کو پھر ہم گئے، یا کہ ہم نے کیا فیصلہ کیا، کیا ڈیسیژن لیا. یہ اگلی قسط میں آپ کو بتاؤں گا. میرے بہنوں، بھائیوں، دوستوں، آپ سب خوش رہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمت کا سایہ رکھے اور آپ سدا مسکراتے رہیں، سدا خوش رہیں، کسی کے محتاج نہ ہوں. اللہ حافظ.